अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक इसी तरह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। दुआएँ हमारी हमेशा की तरह आपके साथ हैं, सलामत रहें, खुश रहें, इसी तरह हँसते मुस्कुराते रहें। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में इसका लिंक शेयर करें और अपनी राय का इज़हार करें। यही आपसे गुज़ारिश है। पाकिस्तान सलामत रहे, ता क़यामत रहे और पाकिस्तान हमेशा ज़िंदाबाद। रियासत अब मज़ीद हार्ड होती जा रही है। जिनको लगता था कि इन पर हाथ नहीं डाला जाएगा या फिर किसी वजह से लिहाज़ किया जा रहा था, अब लग रहा है कि ऐसा नहीं होगा। अलीमा खान ने ख्वाब देखा था कि सुहेल अफरीदी को वज़ीर अला लगवाकर वो खुद सूबा चलाएँगी, लेकिन लगता है कि वो ख्वाब पूरा नहीं होने वाला और मेरे ख्याल में चंद ही दिनों में वो ख्वाब टूटने वाला है। सुहेल अफरीदी वज़ीर अला बना तो अलीमा खान को इसकी कीमत अदा करनी होगी, यानी अज़ाइम पूरे नहीं होंगे। अलीमा खान की गिरफ्तारी का फैसला हो चुका है। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत रावलपिंडी ने मुसलसल अदम पेशी पर इमरान खान की हमशीरा अलीमा खान के नाकाबिले जमानत जो वारंट हैं वो गिरफ्तारी जो है वो जारी कर दी है। अलीमा खान समेत 11 मुलजमान के खिलाफ 26 नवंबर के एहतजाज पर मुकदमा दर्ज की समात इंसदाद दहशतगर्दी रावलपिंडी के जज अमजद अली शाह की अदालत में हुई। अलीमा खान के अलावा मुकदमे में नामजद 10 मुलजमान अदालत में पेश हुए, जबकि इस्तगासा के 5 गवाहान को भी माल मुकदमा में समेत अदालत में पेश हुए। अदालत ने लीमा खान की अदम हाजिरी पर तीसरी मरतबा नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दी। अलीमा खान के जामन उमर शरीफ ने भी नाकाबिले जमानत वारंट जो उनके जमानती हैं वो भी भागे हुए, अंदाजा करें। और फिर अदालत ने हुक्म दिया है पुलिस को कि 22 अक्टूबर को आज 20 हो गई है, तो परसों जो है उनको गिरफ्तार करके पेश किया जाए। अब देखिए ना कि अदालतों में तो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने 125-26 बल्कि शायद इससे भी ज़्यादा पेशियाँ भुगती हैं इस्लामाबाद जाके अपनी बेटी के साथ। अदालतों में तो जाना चाहिए, एहतराम तो करना चाहिए, झूठे हों, सच्चे हों, केस तो केस हैं। अब ये कह कर के क्योंकि केस ही झूठे हैं तो मैं जाऊँगा नहीं, तो फिर तो आप दूसरों को तलकीन करते हैं और खुद जो हैं वो मतलब कि अदालतों में पेश नहीं हो रहे। झूठे हैं या सच्चे, जाएँ जाके फेस करें, बाकी सियासतदानों ने भी किए हुए हैं। खैर इधर थथा जो गीला तीतर है वो 2 तरीकों से पाउंड कमाने का सिलसिला उसने शुरू कर रखा था। ये जब बाहर गया था या शायद सो कॉल्ड इसको बाहर भेजा था, तभी कह दिया था कि ये तो थथा है और जो गीला तीतर है यूट्यूब से तो कमाता ही कमाता है। अब जाके इसने वहाँ पर एक और तरीका निकाल लिया दिहाड़ी लगाने का। यूट्यूब पर यूथियों को पागल बनाया हुआ है। डॉलर्स, पाउंड कन्वर्ट करके हासिल कर रहा है। दूसरी तरफ वहाँ अरशद शरीफ के नाम पर आए रोज उन्होंने मजमा लगाया होता है, जिसकी टिकट भी रखते हैं। वहां लोगों को इकट्ठा करते हैं, रियासत के खिलाफ गुफ्तगू करते हैं। इमरान रियाज ने कल अरशद शरीफ की बरसी पर नया शोशा छोड़ दिया। मासूफ कहते हैं कि मुझे आईएसए वाले कहते थे अरशद शरीफ को किसने मारा है, मैं कहता था तुमने मारा है, तो वो मुझे और मारते थे। बंदा पूछे वो इतने बेवकूफ थे कि तुमसे ऐसे सवाल करके अपने किरदार को मशकूक बनाए। यानी रियासत को बैरून मुल्क बदनाम करने के लिए कुछ नहीं मिला, तो फिर वो ये सब कुछ कर रहा है। असल में प्रॉब्लम यहाँ पे पता है क्या है? इमरान रियाज का और कुछ बिकता नहीं है। उसका सिर्फ एंटी स्टेट, उसका सिर्फ फौज के खिलाफ बयानिया बिकता है। लोग जो उसको जो हार्ड यूथियां है ना, जिनको हिंदुस्तान में जो बाबों के वो नहीं होते, जो गुरु होते हैं ना, उनके चेले होते हैं, या इमरान खान के जो मजावर हैं, जो पाकिस्तान में मजावर कहते हैं और इमरान खान के मजावर हैं, वो सुनते हैं उनको। जो उसके हर झूठ और सच को सुनते हैं, लेकिन वो एंटी स्टेट बयानियां सुनते हैं। तो चाहे उसका यूट्यूब हो, चाहे उसका वो, अब देखे ना पिछले दिनों उसने सैलाब के नाम पर चंदा इकट्ठा किया, पिछले दिनों सैलाब के नाम पर उसने पैसे इकट्ठे किए, और अभी जब सैलाब वाला वाकया थोड़ा डाउन हो गया, लोगों के जज्बे कम हो गए हैं, तो उसने अरशद शरीफ के नाम की बरसी रख ली है कि अरशद शरीफ के नाम पर वो पैसे खाने के लिए मतलब कि ये सब कुछ कर रहा है। खैर बस फिर वही बात है, ढूँढने चाहिए वो लोग जो शहबाज गिल जैसे लोगों को और इनको मुल्क से बाहर निकालने में मदद करते हैं, और फिर वहाँ बैठकर ये सब कुछ ऐसे कर रहे हैं। इधर शहबाज गिल ने चवले मारने से बाज नहीं आना। जिस जो है वो मरहूम रिजवी साहब जो हैं, और उन पर इन्होंने खुद क्रैक डाउन किया था, उनकी उस मजहबी जमात पर क्रैक डाउन किया था, गोलियां बरसाई थी। आज उन्हीं के नाम पर सियासत कर रहे हैं, मसूफ मजहबी जमात को इकसा रहे हैं, पुरतशद्दुद कर रहे हैं। नया शोशा छोड़ दिया है कि अब जो बुजुर्ग फौत हुए थे, उनका जो जस्दे खाकी है वो लाहौर से कहीं और शिफ्ट किया जा रहा है। यानी क्या मुमकिन है हुकूमत कि उनका जस्दे खाकी यहाँ से उठाकर कहीं और भेज दे, किसी जंगल बियाबान में जाके उनको दफना दे और कहे जी बाबा जी का मज़ार यहाँ पे बना लें, तो लाहौर से हम निकाल रहे हैं। क्या ऐसा मुमकिन है?
शहबाज गिल कोई भी चवल मार सकता है, ये इनका काम ही है। शहबाज गिल, मोहित पीरज़ादा, शहजाद अकबर, इमरान रियाज़ खान, इनका ओढ़ना बिछोना ही झूठी खबरें हैं। ये जहाँ बैठे हुए हैं वहाँ पे जब तक इनके खिलाफ कोई अ, इनकी झूठी खबरों के खिलाफ कोई जाता नहीं है। हालाँकि ये जैसे शहबाज गिल अमेरिका में, शहजाद अकबर और मोहित पीरज़ादा भी अमेरिका में, और ये इमरान रियाज़ यूके में है। यूके में बड़े सख्त कवानीन है। सिर्फ हिम्मत करके इनके खिलाफ कोई अदालतों में जाए तो बंदा इनसे पूछे, और यार बाबे वाले को कोई प्रॉब्लम नहीं है, जहाँ बाबा जी दफन है वहां पे दफन है, तो तुम्हें क्या तकलीफ है? तुम मतलब ये प्रोपोगंडा करके मजहबी जमात वाले लोगों के वोट। अच्छा, अब इन लोगों ने ना, मैं दो चार यूट्यूबर देख रहा हूँ जो उन्होंने पक्की लाइनें पकड़ी हुई हैं, मतलब एक आध यूट्यूबर और भी हैं, वो भी मुसलसल इस मजहबी जमात पे, क्योंकि मजहबी जमात का फॉलोअर है, फिर वो फॉलो कर रहे हैं, फिर उनका मौक़िफ़ भी दे रहे हैं, फिर बता रहे हैं कि उनके बाबों ने क्या कहा है, उनके तर्जुमानों ने क्या कहा है, मुसलसल। क्योंकि उनका जो लिसनर है, जो उनका उनको सुनने वाला है, वो फिर ज़रा थोड़ा-सा लंबा टाइम सुनता है। वक़ार भिंडर से मुतल्लक आज सुबह के वीलॉग में बात की थी कि वक़ार भिंडर साहब जो हैं, उनकी एक वीडियो देखी जिसमें वो काफ़ी तकलीफ़ में, दुःख में थे, और हमेशा उनको पॉज़िटिव देखा है। वो बड़ा उनको उनके वीलॉग देख के बंदे को अपना पिंड याद आ जाता है, तो वो बड़े दुःख और तकलीफ़ में थे, उस पे बात की। आज सुबह मेरी वज़ीर आला मरियम नवाज़ के मुशीर ज़ीशान मलिक साहब से बात हुई। उनको वो ज़ाहिर है अवेयर है इससे, और उनका कहना था कि एक्सक्यूज़ मी, वो ज़ाती तौर पर इस केस को देख रहे हैं, और सीसीपीओ से उनकी बात हुई है, और सीसीपी जो है खुद इस केस को देख रहे हैं, इसकी तफ्तीश कर रहे हैं, और वकार भिंडर के साथ किसी किस्म की कोई ज्यादती नहीं होगी। मेरे ख्याल में ये वो चीजें हैं, देखें, अगर उसके साथ कोई ज्यादती हो रही है उस बच्चे के साथ, और पंजाब हुकूमत के जो मुशीर हैं वो अवेयर हैं, और वो इस वक्त सीसीपीओ की ड्यूटी लगाई है, और उनसे कहा गया है कि इनको चेक करें और ये कहाँ पे प्रॉब्लम है और क्यों प्रॉब्लम है, तो ये बड़ी अच्छी बात है। अगर सीसीपी उसको खुद देख रहे हैं, तो ये सीसीपी जो होते हैं, ये ज़्यादा से ज़्यादा 24 घंटे का टाइम देते हैं कि 24 घंटे में अपने बोर्ड पर है। इंशाल्लाह ताला मेरे ख्याल में कल फिर हम ज़ीहान मलिक साहब से इस पे पूछेंगे जी कि सीसीपीओ ने अब क्या दिया, लेकिन ये ज़्यादती नहीं होनी चाहिए। भिंडर साहब जो हैं वो एक बहुत अच्छे व्लॉगर हैं, और उनकी एक बड़ी फैन फॉलोइंग भी है, और सबसे बड़ी बात है, पाकिस्तान के अलावा हिंदुस्तान में लोग उनको बड़े सुनते हैं, और जिस तरह एसएच ने उनको गालियाँ निकाली हैं, मेरे ख्याल में ये वाक़ई ही ज़्यादती है। इसका सद्देबाब होना चाहिए। ये थाने वाले बादशाह हैं। मैं एक दफ़ा सीसीपी के पास गया था, तो मुझे एक बड़े सीनियर मेरे बुजुर्ग भी हैं, और मैं उनकी बड़ी इज़्ज़त करता हूँ, उनसे बहुत कुछ सीखा। उन्होंने कहा था, पुत्रे बादशाह होंदे ने, इन्हां नूं मिलन तो पहले भावें तुहाडा काम जेन्युइन ही है ना, ये बादशाह ने, ते बादशाह कुछ भी कर सकते हैं, तो इनको मिलने से पहले ज़रा थोड़ा-सा रवैया नरम रखिएगा। तो मुझे ये बात आज तक याद है कि पुलिस वाला मिलने लगे, रवैया नरम ही रखो, क्योंकि उन्होंने तो गालां ही कढ़नियां, उन्होंने तो होर कुछ आंदा ही नहीं हैगा। खास तौर पे ये जो निचले वाले थाने की लेवल पे है, बड़े अफसरान जो है बेचारे दिन रात एक करके पुलिस का इमेज बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं, और ये थाने में बैठे हुए जो हैं, ये बस छड़ दो। खैर, इधर वज़ीर दफ़ा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि मुज़ाकरात के बाद पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि दहशतगर्दी का फौरी खात्मा ज़रूरी है। वज़ीर दफ़ा ने पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान माहदे का बुनियादी मकसद दहशतगर्दी के मसले को ख़त्म करना है, क्योंकि वो दहशतगर्दी बरसों से पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के सरहदी इलाकों को मुतासर कर रही है। उन्होंने कहा है कि गुज़श्ता हफ़्ते दहशतगर्दी का मसला दोनों ममालिक के दरमियान बराह रास्त झड़प तक पहुंच गया था, ताहम अब दोनों ममालिक इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि दहशतगर्दी का खात्मा ज़रूरी है। ख्वाजा आसिफ का कहना था कि दोनों ममालिक दहशतगर्दी पर काबू पाने के लिए संजीदा कोशिशें कर रहे हैं, वरना इस खिते को जो है वो खतरा भी हो सकता है। अच्छा, ये 2-4 चीज़ें हैं जी यहाँ पे जो अफ़गानिस्तान वाले हवाले से की जा रही हैं। एक तो मेरे ख़्याल में ये बड़ी अच्छी बात है। दूसरी बात ये है कि पाकिस्तान का मौक़िफ़ था क्या? पाकिस्तान चाहता क्या था? पाकिस्तान ये चाहता था कि जो अफ़गानिस्तान की सरज़मीन है, वो पाकिस्तान के खिलाफ ना हो, और वहाँ पर जो टीटीपी है, वो वहाँ बैठ के जो कार्रवाइयाँ हैं, वो बंद होनी चाहिए। ठीक है जी? ये लड़ाई थी हमारी, और इसके अलावा तो था ही कोई नहीं। इसके लिए हमने कई दफ़ा उनके मुल्क के दौरे किए, हमारे वज़ीर से लेकर हमारे एजेंसीज़ के हेड से लेकर बहुत सारे दूसरे बॉर्डर और ये वो पता नहीं कितने दौरे हो गए। लेकिन ये बात उनको हम समझाने में कामयाब ना हो पाए, और उनकी सरज़मीन से मुसलसल हमारी तरफ जो है वो दहशतगर्दी हो रही थी। फिर उसके बाद ऐसी दहशतगर्दी करने के लिए उन्होंने जब तश्कीलें हमारे बॉर्डर के अंदर दाखिल करने की कोशिश की, तो फिर हमारी फ़ौज ने डायरेक्ट हमला किया, फिर काबुल पर भी हमला हुआ, फिर जलालाबाद पर भी हमला हुआ, फिर जितने ठिकाने थे, वो सब के उड़ा के रख दिए। अब ये जो मुआहिदा हुआ है, उस मुआहिदे में एक लाइन है कि वहाँ पर जो उनके ज़बीउल्लाह साहब जो स्पोक पर्सन है, वो बता रहे हैं कि ये मुआहिदे की एक लाइन है, उस लाइन में ये कहा गया है कि हम अफ़गानिस्तान की तरफ से किसी भी जमात को पाकिस्तान की हुकूमत या सरज़मीन पर कोई दहशतगर्दी करने की इजाज़त नहीं देंगे और उसको रोकेंगे। हमारा मुतालबा तो मान लिया गया, बट माना छितर खा गया।
مطلب ہم یہ پہلے بھی کہہ رہے تھے، لیکن جب تک ان کو چھتر نہیں پڑے افغانیوں کو نہیں مانا، لیکن انہوں نے یہ مطالبہ مان لیا ہے، اور اب پاکستان تحریک انصاف والے ایک شور شرابہ کر رہے ہیں کہ عمران خان بھی تو یہی کہتا ہے مذاکرات کرو. بھائی وہ مذاکرات کرتے کب ہے؟ یہ مذاکرات کر کر کے تو اس نہج تک پہنچایا ہے. عمران خان صاحب اپنے 3.5 سال میں مذاکرات ہی کرتے رہے، تو مذاکرات کا نتیجہ یہ نکلا کہ چھتر کھا کر وہ ٹھیک ہوئے ہیں. تو جب تک ان کو چھتر نہیں پڑے تو وہ ٹھیک نہیں ہوئے. تو ہمارا مطالبہ، پاکستان کی جیت ہوئی ہے، پاکستان کا مطالبہ جو تھا وہ پورا ہوا ہے. آگے جا کے کیا ہوتا ہے یہ ایک علیحدہ بات ہے، لیکن فی الحال پاکستان کا مطالبہ پورا ہوا ہے. افغان طالبان رجیم اس کو اپنی فتح قرار دے رہے ہیں. قطر نے پریس ریلیز سے بارڈر کا لفظ نکال دیا. اگر ایسا ہے تو پھر ٹھیک ہے، طالبان رجیم کے ساتھ تو کسی کوئی سرحد کو وہ مانتے نہیں ہیں. وہ کہتے ہیں ڈیوڈ لائن کو کبھی تسلیم نہیں کرتا، اور ٹی ٹی پی کے خلاف کارروائی کرنے سے قاصر ہے. وہ کہہ رہے جی کہ ہماری تو کوئی بارڈر نہیں ہے، ہم کسی بارڈر کو نہیں مانتے، اور ٹی ٹی پی کے خلاف ہم کارروائی بھی نہیں کرتے. اگر ایسا ہے تو پھر پاکستان کو حق مل جاتا ہے وہ کابل، پکتیا، خوست، قندھار، جہاں دہشت گردوں کے ٹھکانے ہیں وہاں کارروائی کر سکتا ہے. پھر اسے کوئی سرحدی کی خلاف ورزی کا نہیں کہا جا سکتا کہ پاکستان نے جب وہ مانتے ہی نہیں ہے سرحد، تو پھر اگر پاکستان وہاں جا کر کاروائی کرتا تو پھر سرحد تو خلاف ورزی نہ ہوئی. طالبان رجیم بھی ڈیوڈ لائن کو بارڈر نہ تسلیم کر کے کوئی سرحدی انتظام نہیں کر رہا، اور اس کا فائدہ فتنہ الخوارج اٹھاتے ہیں. فتنہ الخوارج کے خلاف کاروائی کے لیے افغان طالبان رجیم کا مذاکرات کی میز پر آنا، جنگ بندی کا طے پانا، یہ پاکستان کی سب سے بڑی فتح ہے. جیسے کہ میں آپ کو بتا چکا ہوں، ایک تو بھارت اس جنگ کو بڑھاوا دینا چاہتا ہے، پورا ایندھن فراہم کر رہا ہے، طالبان رجیم کو ہر ممکن مدد دے رہا تھا. مقصد یہ تھا کہ پاکستان مغربی سرحد سے انگیج ہو، وہ کسی بھی وقت مشرقی فرنٹ اوپن کر کے، اور یہ مقصد پورا نہ ہو سکا. پھر پاکستان نے مغربی فرنٹ پر بھارت کے طالبان رجیم کو دی گئی مدد جو ہے اس کو بھی شکست دے دی. مطلب خود پہلے بھارت نے ڈائریکٹ شکست کھائی، اور پھر بھارت نے ان ڈائریکٹ شکست کھائی. دوسرا، بھارت کی پراکسیز فتنہ الخوارج کے خلاف طالبان رجیم کارروائی کرنے پر مجبور کیا گیا. آئندہ چند دنوں میں ترکیہ میں ہونے والے مذاکرات کے اگلے دور میں وہی میکنزم طے پائے گا. پی ٹی آئی اور ان کے راتب خور شور مچا رہے ہیں کہ عمران نیازی بھی تو مذاکرات کا ہی کہتا تھا، مذاکرات ہی کرنے نکلے ہیں. عقل کے اندھے دانے سے بہرے یہ نہیں بتا رہے کہ عمران خان نیازی کہتا تھا کہ افغانستان جا کر ان سے بات کریں، افغانستان جائیں اور ان سے بات کریں. اب ٹھکانے کے بعد افغان طالبان رجیم پاکستان کی شرائط پر مذاکرات کر رہا ہے، جس کا گرنٹر جو ہے وہ قطر ہے. یعنی طالبان رجیم کی درخواست پر قطر نے ثالثی کی ہے. اب طالبان رجیم ٹی ٹی پی کے خلاف کارروائی نہیں کرے گا تو قطر جیسا ملک براہ راست ان سے بات کرے گا. دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ جنگ بندی پر مذاکرات ہوئے ہیں، اس سے رستہ نکلا ہے. عمران نیازی کا کہنا تھا کہ افغان مہاجرین کو واپس نہ بھیجیں، ہمیں صرف مذاکرات کرنے ہیں. یہ امر واضح ہے کہ افغان مہاجرین کو واپس بھیجنے کا سلسلہ جاری رہے گا، نہیں رکے گا. عمران نیازی چاہتا تھا کہ طالبان رجیم سے پاکستان کے امن کی بھیک مانگے، لیکن ایسا نہیں ہوا. طالبان رجیم نے پاکستان سے قطر کے ذریعے جنگ بندی کی بھیک مانگی ہے. اور پھر یہ پاکستان کے لیے اس لیے بھی فتح ہے کہ پاکستان کا موقف تھا افغان زمین پاکستان کے خلاف استعمال نہ ہو، اس پر وہ متفق ہوئے ہیں، اور ان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے بیان جاری کر کے اعلان کیا. دیکھنا وہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ ہماری تو شرط ہی کوئی نہیں تھی، ہم تو یہی چاہتے تھے نا، ہمارا تو یہی رونا تھا کہ بھئی آپ کی جو سرزمین ہے وہ ہمارے خلاف استعمال ہو رہی ہے، اور وہ اس بات کو مانتے نہیں تھے. پھر جب ٹھکائی ہوئی ہے، پھر جب چھتر پڑے ہیں، جب پھر ان کے ٹھکانوں کو تباہ کیا گیا، پھر جب وہ اپنے لوگوں کے سامنے ذلیل و خوار ہوئے ہیں کہ اگر اتنے جوگے نہیں ہیں تو نہ پنگا لیں. اور پھر یہ جو آپ نے 500 سال کا ڈرامہ لگایا ہوا تھا کہ ہمیں کوئی فتح نہیں کر سکا، آپ صرف 5 دن بھی ہمارے آگے نہیں نکال سکے، کیونکہ آپ کے ٹرین کرنے والے، آپ کو یہاں تک لانے والے، آپ کے لیے سب کچھ کرنے والے ہم ہی تھے. ہمیں پتا تھا کہ جو ہم نے دروازے لگائے ہیں، جو تالے لگائے ہیں، ان کی چابیاں کہاں پڑی ہوئی ہیں، تو آپ بھائی بھاگ نہیں سکتے تھے. خیر، یہ پاکستان کی فتح ہے، اور یہ پاکستان کی کمال کی فتح ہے کہ افغانستان روتے رینگتے ہوئے آیا ہے، اور وہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان کی سرزمین جو ہے وہ خلاف استعمال پاکستان کے نہیں ہوگی سرزمین افغانستان. ایک اور مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ ساہیوال میں آج انہوں نے ان لوگوں کے لیے ایک لفظ بڑا خوبصورت یوز کیا مریم نواز صاحبہ نے کہ یہ جو سیلاب زدگان ہے یہ میرے مہمان ہے، یہ خدا کی ذات کے مہمان ہے، یہ مجھے خدا کی ذات نے مشکل وقت میں ان کے لیے چنا ہے. مریم نواز نے کہا کہ یہاں پہ کیمپوں میں رہنے والے لوگوں کے لیے ہم نے 3 ٹائم کا کھانا، ان کے لیے چائے، ان کے لیے دوسرے پانی کے انتظامات کیے. ہم نے پوری کوشش کی پنجاب حکومت نے کہ کسی بھی طرح سے ان کو کوئی کسی قسم کی پریشانی نہ ہو، کیونکہ یہ آلریڈی بہت زیادہ پریشان ہے. وہاں پر مریم اورنگزیب بھی بیٹھی تھی اور دوسرے وزراء بھی، جنہوں نے سیلاب کے ان دنوں میں جو وہاں پر رہ کر خدمت کی وہ میرے خیال میں کسی سے چھپی ہوئی نہیں ہے. مریم نواز صاحبہ نے آج 500 لوگوں کو جو چیک دیے، وہ لوگ جن کا ڈیٹا خود پنجاب حکومت نے مختلف محکموں کے ساتھ مل کر تیار کیا، اس ڈیٹے کے مطابق لوگوں کو پیسے دیے جا رہے ہیں جن کے گھر بار جو ہے اس سیلاب میں متاثر ہوئے ہیں، بالکل گر گئے ہیں یا آدھے گرے ہیں، یا وہ لوگ جن کے جو عزیز ہیں، پیارے ہیں،
اس سیلاب میں نہیں رہے اور اس سیلاب کے حادثے کی وجہ سے جو ہے وہ اگلے جہان اللہ تعالیٰ کی ذات کو پیارے ہو گئے ان لوگوں کے لیے۔ تو یہ بڑی ہمت اور حوصلے کی بات ہے۔ مریم نواز کی یہ جو ٹیم کام کر رہی تھی، جو سروے کر رہی تھی، اس میں ایک جو پٹواری ہیں وہ حادثے میں ہلاک ہوئے ہیں، ایک خاتون ہیں ان کی کوئی بازو فریکچر ہوا ہے، ایک دوسرے کوئی صاحب ہے ان کے ساتھ بھی کوئی حادثہ ہوا ہے۔ تو میرے خیال ان کو بھی خراج تحسین پیش کرنا چاہیے کہ وہ ان مصیبت زدہ لوگوں کو اسسٹ کرنے کے لیے جب خدمات سر انجام دے، بلکہ میں شاید ان کو جو اس میں جو شہید کہوں گا کہ وہ ایک نیک کام کے لیے جب جا رہے تھے تو یہ شہید ہوئے ہیں۔ مریم نواز صاحبہ کا یہ لفظ کہ یہ میرے مہمان ہیں، یہ خدا کے مہمان ہیں، میرے خیال میں اس سے بڑی عاجزی اور کیا ہو سکتی ہے۔ اور مریم نواز نے یہ بھی بتایا کہ کیسے انہوں نے 25 لاکھ سے زیادہ لوگوں کو ریسکیو کیا، ان لوگوں کو کھانا پہنچایا جہاں تک وہ پکا پکایا کھانا نہیں پہنچا سکتے تھے، کشتیوں پر انہوں نے وہاں پر ان کے لیے راشن پہنچایا کہ لوگ وہاں پہ خود پکا سکیں۔ انہوں نے ہزاروں کی تعداد میں جو فیلڈ ہاسپٹل تھے یہ ان علاقوں میں بھیجے کہ وہ لوگوں کی خدمت کر سکیں، اور جو زیادہ زخمی ہیں یا جو زیادہ بیمار ہیں ان کو ہسپتالوں تک پہنچایا۔ تو میرے خیال میں اگر دیکھا جائے تو یہ ایک بہت بڑی خدمت تھی جو مریم نواز سے خدا کی ذات نے یہ کروائی، بلکہ خدا کی ذات نے مریم نواز کو، مریم نواز خود کہہ رہی ہیں کہ مجھے خدا کی ذات نے شاید اس کام کے لیے چنا ہے، اور میں نے پوری کوشش کی ہے کہ ایمانداری سے، اور میری ٹیم نے پوری کوشش کی ہے کہ ایمانداری سے ان لوگوں تک وہ تمام سہولتیں پہنچاؤں جو ان کے پاس نہیں رہی۔ اور یہ جو چیک دینے کا سلسلہ ہے یہ گھر تعمیر کرنے کا سلسلہ ہے، میرے خیال میں یہ بھی ایک بہت بڑی خدمت ہے۔ دیکھیں ہوتا کیا ہے کہ ادھر سیلاب آتا ہے، ادھر تصویریں بنوانے والے آتے ہیں اور بعد میں کوئی ان کو یاد بھی نہیں رکھتا، لیکن پنجاب کی بیٹی اپنے ان مہمانوں کو جو خدا کی ذات کی طرف سے آئے ہیں ساتھ کھڑی ہے، اور آج ان تک پھر دوبارہ پہنچ گئی۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ بہت ساری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، سلامت رہیں، خوش رہیں، اس طرح ہنستے مسکراتے ہیں، اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔